मुझे मेरे पास नहीं है, बस मेरे से गुनाह हो गया। मैं तीनों बहनों को कत्ल किया बारी बारी। डर गया था तीसरी सिस्टर कत्ल करने के बाद जहन में आया कि सबको खत्म कर दूं। देख के हिम्मत नहीं हुई मेरे से, मैं फिर चुप कर गया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये कहानी है उन 3 मासूम बहनों की जिस से मुतालिक आप दरिंदे का एतराफ़ी बयान सुन रहे थे इस वीडियो के आगाज़ पर। इन मासूम बहनों का ये सगा भाई था और इससे डिठाई से इसका एतराफ़ जुर्म भी किया था, क्योंकि ये जानता था कि निज़ाम इंसाफ इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और वही हुआ जिसका डर था। मासूम बहनों को इंसाफ ना मिल सका, वो इस दुनिया से चली गईं, लेकिन उन्हें इंसाफ नहीं मिला। आज का वीलॉग बड़ा ही अहम है और हम इसमें बताएंगे कि इस दरिंदे ने कैसे ये कत्लो गारत की और क्यों की, फिर पकड़ा कैसे गया और फिर इसके मज़ीद क्या अज़ाइम थे। आखिर अदालत ये ही फैसला करने पर क्यों मजबूर हुई, इस वीलॉग में हम बताने जा रहे हैं। लेकिन आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट सेक्शन में जब भी कमेंट कीजिए अपने नाम के साथ अपने सिटी का नाम मेंशन किया कीजिए, क्योंकि हमारी कोशिश होती है कि हम आपको रिप्लाई भी करते हैं और आपकी स्टोरीज हमारे साथ जब मिलती हैं तो हमें बात करने में आसानी होती है। हम इस तरह की मुआशरती रवैयों को, जो सोसाइटी में बिगाड़ है, इसको सुधारने के लिए आवाज़ बुलंद करते रहते हैं। तो आज का वीलॉग भी उसी सिलसिले की कड़ी है। यहाँ पर हवा की बेटियों के साथ जुल्म हुआ और हम उसके लिए आज भी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। साल 2023 जुलाई का महीना था और पीर का दिन था। शाम 2 बजे के बाद या दोपहर को 2 बजे के बाद बच्चियां घर से खेलने के लिए बाहर निकलती हैं और उसके बाद कभी भी वो वापस अपने पांव पर नहीं लौटती। उनकी तलाश का काम शुरू हो जाता है और सगा भाई जो है वो भी इस तलाश में आगे आगे रहता है। उसके बाद वो इनको ढूंढते रहते हैं। पुलिस को आगाह कर दिया जाता है कि तीनों बहनें लापता हो चुकी हैं और उनकी कोई खैर खबर नहीं है। सर्च ऑपरेशन जारी रहता है, लेकिन बच्चियों का कुछ खैर खबर नहीं मिलती। ये वाकया है थर्मल पावर स्टेशन मुजफ्फरगढ़ के इलाके का, जो शहर से 7 किलोमीटर दूर है और ये पावर स्टेशन के करीब ही मुलाजमीन की एक रिहायशी कॉलोनी है, जिसमें 1000 से ज़ायद छोटे बड़े क्वार्टर्स हैं और मकतूला बच्चियों का बाप इजाज भी वहाँ पर सिक्योरिटी सार्जेंट था, जिसे ई ब्लॉक में क्वार्टर अलाट हुआ था। अब ये सिलसिला जारी रहता है और उसके बाद पीर की रात 10:15 पर इमरजेंसी नंबर पर एक कॉल मौसूल होती है और उस पर पुलिस को फ़ोन करने वाला कोई और नहीं बल्कि बासत नामी शख्स होता है, जो इन बच्चियों का सगा भाई है। इन बहनों में 7 साला अबीहा, 8 साला जोहरा और 11 साला अरीशा, ये वो 3 बहनें हैं जो लापता हैं। और अगले दिन सुबह इन्हीं के घर के पास जो क्वार्टर है, उस घर से इन 3 बहनों की गला कटी हुई लाशें बरामद हो जाती हैं। अब मुलजिम बासत इस हवाले से पुलिस को तमाम तफसीलात फराहम करता है और वो बताता है कि हमने बच्चियों को बहुत ढूंढा है, लेकिन बच्चियां हमें नहीं मिल रही हैं। अब मंगल की सुबह जब पुलिस वहां पर पहुंचती है और घर के साथ वाले क्वार्टर के हवाले से मालूमात हासिल करना चाहती है, तो मुलजिम बासत जवाब देता है। क्या कहता है? वो कहता है कि ये तो हमेशा बंद रहता है और यहाँ कोई रिहाइश पजीर नहीं है। उसकी कोशिश होती है कि वो इस घर की तरफ ना जाए, लेकिन फिर डीएसपी रेहान साहब ने उस वक्त बताया कि वो कहते हैं कि जब वो क्वार्टर उन्होंने खोला तो तीनों कमसिन बच्चियों की सरकटी लाशें और खून में लथपथ पड़ी वहाँ पर मौजूद थीं। अब आप कहेंगे कि ये वाक़या आखिरकार पेश कैसे आया, तो डीएसपी रेहान ही बताते हैं कि मुलजिम ने एतराफ़ी बयान के बाद वाक़े की तफसीलात शेयर करते हुए खुद ही बताया, जिसमें उन्होंने कहा कि मुजफ्फरगढ़ की थर्मल कॉलोनी के रिहायशी क्वार्टरों में जब बच्ची दोपहर 2 बजे अपनी 8 साला बहन को वो जब गुम हुई, तो मुलजिम ने 2 बजे बच्ची को जो है 8 साला बहन को बुलाया और कहा कि 7 वाले क्वार्टर में आओ, मुर्गा चला गया है, उसे पकड़ना है। ये वहाँ पर उस बच्ची को मुर्गा पकड़ने के बहाने बुलाता है और फिर 7 वाले क्वार्टर में ले जाता है और उसका दरवाज़ा उनके वो सहन में होता है और वहाँ पर ले जाके मार देता है। अब पुलिस वाले कहते हैं कि क्योंकि
اس گھر کا, اس کوارٹر کا دروازہ جو ہے وہ ان کے گھر کے علاوہ کہیں سے نہیں کھلتا. تو اس لیے ملزم نے جو ہے اپنی بہن کو پہلے دوسری بہن کو گلا دبا کر مارا اور پھر تیسری بہن کو جو ہے پھر اس نے چھری چلا کر اس کا گلا بھی کاٹ دیا. ملزم بہانے سے اپنی 7 سالہ اور پھر سب سے بڑی بہن جس کی عمر 11 برس تھی اس کو بھی کوارٹر میں لے گیا اور گلا دبا کر مار دیا. اور توہرے قتل کا یہ اندھناک واقعہ دوپہر 2 بجے سے رات 10 بجے کے درمیان پیش آیا. یہ وقوعہ تھا جو اس نے وہاں پر کیا. پھر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ملزم پکڑا کیسے گیا. تو پولیس یہ بتاتی ہے کہ پولیس نے ابتدائی طور پہ تینوں بھائیوں کو شک کی بنیاد پر گرفتار کر لیا. پولیس عام طور پہ یہی کرتی ہے جب بھی اس طرح کا کوئی وقوعہ ہوتا ہے تو وہ فیملی سے ہی اپنے انویسٹیگیشن کا آغاز کرتی ہے. اور پولیس یہ کہتی ہے کہ کیونکہ اس کوارٹر میں اس گھر کے علاوہ جانے کا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے تو انہیں شک ہوا کہ ان بھائیوں میں سے ہی کوئی ہوگا. لیکن ملزم باسط کے ہاتھ پر زخم کا ایک نشان بھی نظر آیا جو تازہ تھا. پولیس نے ملزم کو فوری طور پہ حراست میں لے لیا اور چند گھنٹوں کے بعد ہی ملزم نے اعتراف جرم بھی کر لیا. اور اس کے بعد پولیس کو ساری تفصیلات سے آگاہ کر دیا کہ اس نے ہی اپنی بہنوں کو اپنے ہی ہاتھوں سے ختم کیا ہے, جس کے بعد پولیس نے دوسرے بھائیوں کو چھوڑ دیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نے یہ گھنونا کھیل کیوں کھیلا. آخرکار وہ اس کی بہنیں تھیں, سگی بہنیں تھیں, اور وہ بہنیں ایسی تھی جس سے متعلق بتایا جاتا ہے کہ وہ بہت ہی اچھی, بہت ہی لاڈلی, بہت ہی پیاری اور محبت کرنے والی بہنیں تھیں. لیکن اس کے سر پر درندگی کیسے سوار ہوئی یہ خود ہی بتاتا ہے. ملزم بتاتا ہے پولیس کو, اس نے جو بیان دیا اس نے کہا کہ گھر والے بہنوں کو بہت زیادہ پیار دیتے تھے, اس وجہ سے مجھے یہ برداشت نہیں ہوا اور مجھے یہ ہی جو ہے اقدام اٹھانا پڑا اور اس کے علاوہ میرے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں تھا. یہ بنیادی طور پہ جیلسی فیکٹر تھا. اب اس کے عزائم اور بھی تھے. وہ کہتا ہے کہ میں اس کے بعد باقی گھر والوں کو بھی ختم کرنا چاہتا تھا, لیکن جب ماں کو دیکھا تو پھر میری ہمت جو ہے وہ جواب دے گئی. بہنوں کے اوپر اس کی ہمت جواب نہیں دی بلکہ ماں کو دیکھ کر اس کی ہمت جواب دے گئی اور اس نے اپنا ارادہ جو ہے ترک کر دیا. اب آپ سوال یہ ہے کہ اتنا کچھ واضح ہونے کے باوجود جب آلہ قتل برآمد ہو چکا ہے, ملزم اعتراف جرم کر چکا ہے اور صرف پولیس کے سامنے نہیں ویڈیو کیمروں پہ اعتراف کر چکا ہے, تو پھر اس کو کیسے عدالت سے ریلیف مل گیا, کیوں چھوڑ دیا گیا؟ ناظرین کرام, یہ ہے وہ سوال جو ہماری بے حسی ہے کہ ہم کون ہوتے ہیں ان 3 بچیوں کا خون معاف کرنے والے. ہوا اس میں یہ کہ پولیس کے مطابق ماں باپ نے اپنے اس بیٹے کے ساتھ راضی نامہ کر لیا ہے اور وہی راضی نامہ ملزم کی بریت کی راہ ہموار کر گئی. ملزم نے اپنی گرفتاری کے بعد اعتراف جرم بھی کیا تھا اور واقعے کے تقریباً 1.25 سال بعد ایڈیشنل سیشن جج چودھری محمد آصف نے ملزم باسط کو بری کرنے کا حکم جاری کر دیا. پولیس کہتی ہے کہ والدین کی جانب سے اپنے بیٹے باسط سے راضی نامہ کیے جانے کے باعث مقامی عدالت نے ملزم کو بری کرنے کا آرڈر جاری کیا ہے. اس کے علاوہ ڈی پی او مظفر گڑھ سید حسنین حیدر کہتے ہیں کہ تحریری فیصلہ جاری ہونے کے بعد اس کا جائزہ لے کر فیصلے کے خلاف اپیل کی جائے گی. اب ناظرین, یہ جو والدین ہیں جنہوں نے معاف کیا ہے یہ کون ہوتے ہیں ان 3 بچیوں کے بہاف پہ ایک درندے کو معاف کرنے پہ؟ میرے خیال میں یہ ریاست پاکستان کی ذمہ داری تھی اور جج صاحب کی بھی ذمہ داری تھی کہ ایک بچوں کے قاتل کو آپ صرف اس لیے چھوڑ رہے کہ ماں باپ مدعی انہوں نے کہا جی ہمارے بچوں کا قاتل ہے, اسے چھوڑ دیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. تو اس طرح تو پھر جس کا جی کرے گا وہ مارے گا اور وہی اس کے بعد والدین جو ہے معاف کر دیں گے. تو میرے خیال میں ایسے کیسز میں ریاست پاکستان کو خود فریق بننا چاہیے, ورنہ یہ جو گھنونا جرم ہے وہ ہوتے رہیں گے. اس پہ آپ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجئے گا کہ کیا ایسے کیسز میں ریاست پاکستان کو فریق ہونا چاہیے یا نہیں. اپنا جواب کا میں منتظر رہوں گا, آپ کے جواب کا. مجھے دیجیے اجازت. اس دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان بچیوں کے درجات بلند کرے اور اس درندے کو اس دنیا میں ضرور سزا دے. مجھے دیجیے اجازت. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.